हमारा टॉपिक है एक्सपाथ। अब हम डिस्कस करेंगे कि एक्सएमएल में एक्सपाथ का क्या रोल है और क्या यूसेज है। अ, सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे व्हाट इज़ एक्सपाथ, फिर हम डिस्कस करेंगे एक्सपाथ एक्सप्रेशंस, फिर एक्सपाथ इज़ यूज्ड इन एक्सएसएलटी और एक्सपाथ की एक एग्जांपल। सबसे पहले व्हाट इज़ एक्सपाथ। एक्सपाथ इज़ अ सिंटैक्स फॉर डिफाइनिंग पार्ट्स ऑफ एन एक्सएमएल डॉक्यूमेंट्स। तो आप बेसिकली एक्सएमएल डॉक्यूमेंट जो है उसको डिफरेंट पार्ट्स के ज़रिए एक्सेस करने की प्रोविज़न देते हैं, और ये प्रोविज़न होती है कि आप किसी भी पार्ट को एक्सएमएल डॉक्यूमेंट के वो डायरेक्टली एक्सेस कर लें। एक्सपाथ यूजेस पाथ एक्सप्रेशन टू नेविगेट इन एक्सएमएल डॉक्यूमेंट। तो पूरी एक्सएमएल डॉक्यूमेंट में अगर आप नेविगेट करना चाहते हैं किसी भी हिस्से को, तो एक्सपाथ के थ्रू आप ये कर सकते हैं। एक्सपाथ कंटेन्स अ लाइब्रेरी ऑफ स्टैंडर्ड फंक्शंस। एक्सपाथ इटसेल्फ एक पूरी डोमेन है और उसमें बहुत सारे अपने लाइब्रेरी फंक्शंस हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हैं। हम इस मॉड्यूल में एंड पे देखेंगे कि किस तरह से वो फंक्शंस काम कर रहे हैं। एक्सपाथ इज़ अ मेजर एलिमेंट इन एक्सएसएलटी। तो एक्सएसएलटी को एक बहुत बड़ी सपोर्ट जो है वो एक्सपाथ के थ्रू मिल रही है नेविगेशन के हवाले से एक्सएमएल डॉक्यूमेंट में। तो एक्सएमएल डॉक्यूमेंट को पूरी तरीके से आप कंट्रोल कर सकते हैं थ्रू एक्सएसएलटी एंड एक्सपाथ। XPath is also used in XQuery, XPointer and XLink. ये फर्दर फ्यूचर में अभी हम देखते हैं इन कॉन्सेप्ट्स को। XPath is a W3C रिकमेंडेशन। तो एक जो मैं ब्रीफली इस सारी बात को कंक्लूड करूं, तो XPath एक ऐसा तरीका है जिसके ज़रिए आप XML डॉक्यूमेंट में कंप्लीटली नेविगेट कर सकते हैं। उसके किसी भी हिस्से को किसी भी जगह पर आप रीड कर सकते हैं, आप अपडेट कर सकते हैं, आप उस पर कंडीशनल चेक्स लगा सकते हैं। एक्सएसएलटी जो सारी प्रोसेसिंग करती है, सारी नेविगेशन करती है, वो थ्रू एक्सपाथ कर रही होती है आपके एक्सएमएल डॉक्यूमेंट में। और एक्सपाथ जो है वो फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहा होता है एक्सक्वेरी, एक्सपॉइंटर एंड एक्सलिंक को। और ये एक स्टैंडर्ड W3C का एक रिकमेंडेड स्टैंडर्ड है जिसकी वजह से तमाम लैंग्वेजेस और तमाम टेक्नोलॉजीज़ जो हैं इसे अडॉप्ट कर रही हैं। XPath path expressions क्या हैं? XPath uses expression to select node or node sets in an XML. तो XPath के expressions के ज़रिए आप किसी XML के अंदर किसी भी नोड को select कर सकते हैं, उसके अंदर contents को select कर सकते हैं। Path very much like the expression you work with traditional computer file system. तो जो ये path या इसके expressions जो हैं, जनरली उसी तरह के होते हैं जैसे आप नॉर्मली प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में आप यूज़ कर रहे होते हैं एक्सप्रेशंस। XPath expression used in JavaScript, Java XML schema, PHP, Python, C and C++, etc. इसका मतलब एक लंबी लिस्ट है जहां पर इन XPath एक्सप्रेशंस का इस्तेमाल पॉसिबल है। XPath is used in XSLT. XPath is major element in XSLT as well. Without XPath knowledge, you will not be able to create XSLT document. तो आप समझ लें कि XPath जो है ये बड़ा एक्सटेंडेड वे है किसी XML डॉक्यूमेंट को नेविगेट करने का। और XSLT एक्चुअली आपके सारे के सारे डाटा को जो XML डाटा है उसको प्रेजेंट करती है बड़े स्टैंडर्ड वे में ऑन टू द ब्राउज़र। तो विदाउट XPath ये पॉसिबल नहीं है। तो XPath में बहुत यानी फंक्शंस एग्जिस्ट करते हैं, इसकी अपनी एक पूरी लाइब्रेरी है और इसमें एक्सप्रेशन लिखने के बहुत सारे तरीक़ेकार हैं। तो एक ब्रीफ सा एक टेबल है जिसके ज़रिए आपको ये पता लगेगा कि किस तरह से XML में XPath का यूजेज पॉसिबल है। तो हम देखते हैं टेबल। आपके सामने एक टेबल ओपन है। इसमें सबसे टॉप हेडिंग जो है हमारी XPath एक्सप्रेशन की है और इसके इम्पैक्ट आपके XML डॉक्यूमेंट पे क्या होंगे वो रिजल्ट का एक कॉलम है, उसमें मेंशन है। तो आप देख सकते हैं कि बुक स्टोर स्लैश बुक और सबस्क्रिप्ट में 1, ये उसी तरह से बेसिकली आपके इंटरनल या चाइल्ड टैग्स को, अगर लिस्ट ऑफ चाइल्ड टैग्स है ऑफ सेम थिंग, मतलब एक बुक स्टोर के अंदर ऑब्वियसली बुक्स ही अवेलेबल हो सकती हैं, तो बुक के मल्टीपल स्टार्टिंग और एंडिंग टैग्स पड़े होंगे। तो पहला टैग जो है उसे हम यानी अरे की तरह इंडेक्स नंबर 1 कह रहे हैं, और फिर उसके बाद जो नेक्स्ट टैग है वो
اس کی لوکیشن نمبر 2 پہ آ رہا ہے اور پھر 3 پہ آ رہا ہے اور سو آن. تو یہاں پر اس کی ڈیٹیل یہ لکھی ہوئی ہے کہ سلیکٹ دا فرسٹ بک ایلیمنٹ دیٹ از دا چائلڈ آف دا بک اسٹور ایلیمنٹ. بک اسٹور کا ایلیمنٹ کا چائلڈ ہے، تو اس کو اگر آپ فرسٹ ایلیمنٹ کو ایکسیس کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو جو ایکسپاتھ ایکسپریشن لکھنا پڑے گا وہ آپ کو ایکسٹرنل یا روٹ ایلیمنٹ سلیش چائلڈ ایلیمنٹ اور اس کے آگے سبسکرپٹ اور اس کے اندر آپ نومیرک نمبر دیں گے کہ جس سے پتہ لگ رہا ہوگا کہ ایکچولی آپ ان میں سے کون سے والا ملٹیپل ٹیگز ہیں آف سیم کائنڈ، ان میں سے کون سے والا ٹیگ آپ ایکسیس کرنا چاہ رہے ہیں. پھر آپ نیکسٹ پہ دیکھتے ہیں بک اسٹور بک اور لاسٹ کا ایک فنکشن آپ نے سبسکرپٹ کے اندر لکھا. اس کا مطلب کہ بک اسٹور کے اندر جتنی بھی بکس ہیں ان میں سے جو لاسٹ بک ہے ایکچولی اس کو آپ ایکسیس کرنا چاہ رہے ہیں. تو اس کی ڈسکرپشن پڑھ لیتے ہیں ایک دفعہ. سلیکٹ دا لاسٹ بک ایلیمنٹ دیٹ از دا چائلڈ آف دا بک اسٹور ایلیمنٹ. تو یہ ایکسپریشن جو ہے یہ بیسیکلی بک اسٹور میں سے لاسٹ بک کو ایکسیس کرے گا. اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں بک اسٹور بک لاسٹ -1. تو یہ پری آبویس ہے کہ آپ بیسیکلی بک اسٹور میں سے سیکنڈ لاسٹ بک کو ایکسیس کرنا چاہ رہے ہیں تو لاسٹ -1. لاسٹ فار انسٹنس آپ کے پاس 10 بکس ہیں تو لاسٹ ایکچولی 10 کو ریپرزینٹ کر رہا ہے اور 10 - 1 کا مطلب 9. تو یہ سیکنڈ لاسٹ بک ہو گئی انفیکٹ. تو اس طرح سے آپ ایکسپریشن لکھ سکتے ہیں. اس کے بعد ہے پوزیشن <3. تو سلیکٹ دا فرسٹ 2 بک ایلیمنٹ دیٹ آر چلڈرن آف بک اسٹور ایلیمنٹ. تو بیسیکلی پوزیشن <3 کا مطلب یہ بن رہا ہے کہ وہ تمام بکس جو کہ تھرڈ پوزیشن سے پہلے ہیں. تو تھرڈ پوزیشن سے پہلے ایکچولی بک نمبر 1 ہے اور بک نمبر 2 ہے. تو یہ بیسیکلی یہ وہ دونوں بکس لے آئے گا. اور پھر یہ ہے کہ ٹائٹل @language = انگلش. وہ تمام بکس جن کے ٹائٹل جو ہیں وہ انگلش میں ہیں. سلیکٹ آل دا ٹائٹل ایلیمنٹ دیٹ ہیو لینگویج ایٹریبیوٹ. اور لینگویج ایٹریبیوٹ جو ہے جن کا ایگزسٹ کر رہا ہے ان تمام کو یہ سلیکٹ کر لے گا. تو اس طرح سے آپ بیسیکلی ڈفرینٹ ایکسپریشنز کے ذریعے جو ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ کچھ فردر ٹیگز ہیں کہ بک اسٹور میں جس بک کی پرائس جو ہے وہ 35 سے گریٹر ہے تو آپ دیکھیں ایکسپریشن میں آپ نے لگا دیا کہ بک اسٹور /بک اور آگے سبسکرپٹ کے اندر پرائس گریٹر دین 35. تو سلیکٹ آل دا بک ایلیمنٹ آف دا بک اسٹور ایلیمنٹ دیٹ ہیو اے پرائس ایلیمنٹ ود اے ویلیو گریٹر دین 35. تو آپ دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ وہ تمام بکس جن کی پرائس 35 سے زیادہ ہے تو وہ ساری سلیکٹ ہو جائیں گی. اسی طرح سے آپ جو ہے پرائس جو ہے وہ گریٹر دین 35 کا آپ نے لگایا ہوا ہے اور اسی طرح سے آپ لیس دین بھی لگا سکتے ہیں. پرائس لیس دین 35 یا پرائس لیس دین 50 تو وہ تمام بکس جو ہیں اویلیبل ہو جائیں گی جن کی پرائس جو ہے وہ 50 سے لیس ہے. تو جو اس بریف سے ٹیبل سے ہم نے یہ شیئر کیا آپ کے ساتھ کہ ایکسپریشن لکھنے کا اسٹائل بیسک اسٹائل آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. لیکن یہ آبویسلی اس بریف سے ڈسکشن میں ہم نے سارے فارمیٹ شیئر نہیں کر سکتے. تو باقی تمام چیزیں یعنی اس میں جو مزید کس طرح سے ایکسپریشنز بنائے جا سکتے ہیں ان کو جو ہے وہ آپ ویب پہ اچھی طرح سے سرچ کر سکتے ہیں اور آپ ڈیٹیل دیکھ سکتے ہیں. ان کی ویب پہ بہت زیادہ ایکسپات کے اوپر انفارمیشن اویلیبل ہے. بکس میں بہت اچھی انفارمیشنز اویلیبل ہے تو وہ آپ کو ہیلپ فل ہو سکتی ہے اور ایکسپات کے بارے میں آپ کو بڑا ڈیٹیل آئیڈیا ہو سکتا ہے کہ کس طرح سے ایکسپات ایک XSL اور XML ڈاکومنٹ کو سپورٹ کر رہا ہے. تو ہوپ فلی آپ کو ایکسپات کے ایکسپریشن لکھنے کا اسٹائل اس ٹیبل سے کلیئر ہوا ہوگا اور فیوچر میں یہ آپ کے لیے بڑا ہیلپ فل ٹاپک ہے.